बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैजी। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ 82nd यानी कि 82वीं फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से ख़िताब करते हुए हमारे सिपा सलार ने यह कहा कि जहां अंदरून मुल्क किसी को अमन व अमान के हवाले से रखना डालने की इजाज़त नहीं दी जा सकती, वहाँ सरहदों की हिफाजत भी हम भरपूर तरीके से कर रहे हैं और करते रहेंगे। इसमें किसी भी लेवल पे कोई भी ऐसा इकदाम काबिल बर्दाश्त नहीं होगा जो हमारे मुल्क के आइन और कानून और सरहदों के हवाले से खिलाफ वर्जी हो। इसी तरह आज SIFC की खुसूसी कमेटी का इजलास हुआ और उसके अंदर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी तशरीफ़ लाए और वज़ीर आज़म निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने सदारत की और उसमें पाकिस्तान के मुआशी मामलात को न सिर्फ देखा गया, सोचा गया उस बारे, बल्कि उसमें बहुत से फ़ैसले हुए, जिसके बाद वफाकी काबीना का इजलास हुआ और उसमें वो तौसीक की गई कि हम कुवैत के साथ मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे निगरान वज़ीर आज़म के दौराए कुवैत में, उसमें 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी पाकिस्तान में की जाएगी। इसी तरह बात अगर ये करें कि इमाम काबा शेख साले बिन अब्दुल्ला बिन हमीद, उन्होंने फैसल मस्जिद में खुतबा जुमा दिया और इमामत करवाई और उसमें उन्होंने ख़ास तौर पे इत्तेहाद उम्मत के हवाले से, इस्तेहकाम के हवाले से, अमन के हवाले से और इस्लाम के खूबसूरत और उन रिवायात की बात की कि हमें सबको एक होना पड़ेगा। वातसमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस्लाम की गलत तशरीहात की कोई गुंजाइश नहीं। हमें नौजवान नस्ल को इस्लामी और अहादीस के हवाले से उलूम के बारे में हमें उन्हें न सिर्फ बताना होगा बल्कि उन्हें तैयार करना होगा कि हमारे बारे में जो प्रोपेगेंडा किया जाता है और जिस किस्म का चेहरा हमारा दिखाने की कोशिश की जाती है, इस्लामोफोबिया का हमें शिकार किया जाता है और ख़ुद शिकार हो के हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं। इसी तनाजुर में इमाम काबा की मुलाकात निगरान वज़ीर आज़म और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी हुई, जिसके अंदर कश्मीर और गज़ा की सूरत हाल के बारे में भी तशवीश का इज़हार किया गया और फ़लस्तीनियों से भरपूर यकजहती का इजहार भी किया गया। इसी पे बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं सीनियर तजज़ियाकार जनाब मतीन हैदर। बहुत शुक्रिया मतीन साहब आपकी तशरीफ़ लाने का। हमारे साथ स्काइप पे मौजूद हैं सीनियर साफ़ी तजज़ियाकार जनाब अहमद मंसूर। बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर साहब आपके वक्त देने का। बैनुल-अक़वामी अमूर की माहिर हैं, किसी तारफ़ की मोहताज नहीं, मोहतरमा डॉक्टर फ़रा नाज साहिबा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपके वक्त देने का। और कोशिश करेंगे कि हम इमाम काबा के साथ मुसलसल साथ रहे हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफ़ी, उनसे भी फ़ोन पे बात करने की कोशिश करेंगे कि हम इन तमाम तर उमूर के समरात किस तरह हासिल कर पाएंगे। मतीन हैदर साहब जी, फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस से शुरू करते हैं। बिल्कुल। उसमें बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया गया और फिर आज भी मैं प्रेस रिलीज़ देख रहा था जिसमें ख़ास तौर पे हमसाया मुल्क के हवाले से कि ना वो अपने ही हम वतनों को कबूल रहा है, न तस्लीम कर रहा है, बल्कि उन्हें जलील कर रहा है। इस हवाले से क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाद फैज़ साहब प्रोग्राम में मदऊ करने का शुक्रिया। दोनों बड़े अहम नुक्ते जुड़े हुए, एक तो फॉर्मेशन कमांडर, चूँकि उसमें भी जो ये रिपैट्रिएशन का प्रोसेस है उसके ऊपर भी बात हुई और उसके साथ साथ जिस तरह आपने मुख्तसरन ज़िक्र किया कि जो कुछ इस वक्त काबुल में अफ़गान गवर्नमेंट पाकिस्तान से वापस आने वाले जो अफ़गान सिटीज़न्स हैं जो पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर रह रहे थे उनके साथ जो सलूक कर रही है। तो पहले तो फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस बड़ा अहम इजलास था। तमाम फॉर्मेशंस ने इसमें शिरकत की। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने इस इजलास की ख़ास तौर पर सदारत की। देखिए, जब हम मिलिट्री की बात करते हैं तो ट्रेडिशनल सिक्योरिटी और थ्रेट से हट के वो तमाम एलिमेंट्स, वो तमाम चीज़ें जो कौमी सलामती को डायरेक्टली इनडायरेक्टली इफ़ेक्ट कर रही होती हैं, वो या तो कोर कमांडर्स के इजलास में या फॉर्मेशन कमांडर्स के इजलास में इस पर भरपूर अंदाज में इस पर गौर व फिक्र किया जाता है और पॉलिसी स्टेटमेंट जारी किया जाता है। एक तो जो हमारे फॉरेन पॉलिसी के दो कोर इशूज़ हैं, मसले फ़लस्तीन और कश्मीर, इस हवाले से दो टोक मौक़िफ़ का इआदा किया गया और कश्मीरी अवाम की ख़ास तौर पर अखलाकी सियासी सफारती हमायत जारी रखने का इआदा किया गया और इस हवाले से जो किसी भी किस्म की दुश्मन की जानिब से कोई भी मुहिम जोई अगर किसी किस्म की गई
اس حوالے سے جو پیشہ ورانہ تیاری ہے ہماری مسلح افواج کی، اس پر اطمینان کا اظہار بھی کیا گیا. لیکن جو غزہ کی صورتحال ہے اس پر ایک مرتبہ پھر کھل کر دو ٹوک انداز میں واضح کیا گیا کہ پاکستان مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہے اس دکھ غم اور اس ساری گھڑی میں، اور چاہتا ہے کہ جو سیز فائر ہے وہ جلد از جلد ہو، ہیومینیٹیرین پیسج جو ہے وہ جلد بحال ہو، اور ایک خاص طور پہ 2 اسٹیٹ تھیوری کی دوبارہ بات کی گئی. اس پہ زور دے کر بات کی گئی، اور وہ جو 1967 سے پہلے والی جس میں جو دارالحکومت ہے وہ القدس ہے، یعنی القدس کے ساتھ پاکستان بطور امت مسلمہ کے ایک فرنٹ لائن سٹیٹ کے ایک اصولی اور غیر متزلزل موقف اور حمایت ہے. القدس کے حوالے سے، مسجد الاقصیٰ کے حوالے سے، چونکہ جب ہم القدس کی بات کرتے ہیں تو یقینی طور پہ تمام تر نظریں ادب احترام بیت المقدس کی طرف ہو جاتا ہے. یقیناً اور جھک جاتی ہیں. جی بالکل. تو اب اس کے اوپر ذکر کرتے ہیں یہ جو فارمیشن کمانڈرز میں جو دیگر نکتے، اس میں جواد فیضی صاحب اگر آپ نے اس اعلامیے پہ غور کیا ہوگا، اس میں کہا کہ گزشتہ چند ماہ سے ملک میں انتشار پسندی، شر انگیزی، ہیجان انگیزی اور اس قسم کے جو ٹرینڈز اور سچویشن ہے اس میں خاصی کمی آئی ہے. کھل کے بات نہیں کی گئی، لیکن یہ اشارتاً جو آپ جیسے سیاسی تجزیہ کار ہیں، احمد منصور صاحب ہیں ہمارے ایک اور میڈم ہیں اس وقت ساتھ، وہ تمام تر چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ کس طرف جا رہی ہیں؟ کیا ایسے ایکشنز، ایسے اقدامات کیے گئے جس سے پاکستان کی اس وقت جو سیاسی فضا ہے وہ مستحکم ہے، وہ پرامن ہے، وہ جو معاشرے کے اندر مار دھار انتظام والا اس کو پکڑو، اس کو گردن سے پکڑ لو، اس کو ہم چھوڑیں گے نہیں، ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم ملک کا پہیہ جام کر دیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ قوتیں اور وہ ایلیمنٹس اس طرف تھا یہ اشارہ. تو یہ خاصا استحکام ہے پاکستان کے اندر. بلکہ اب تو چین گراری، نٹ بولڈ، یہ وہ جی آوازیں بند اور اس کا ہو گئی ہیں. نتیجہ یہ نکلا، یہ جو جس طریقے سے چیزوں پر امپلیمنٹیشن عمل درآمد کی گئی، اگرچہ کہ جو ہے بہت سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں معاشی صورتحال کی بہتری کے لیے، لیکن نتیجہ یہ نکلا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ایک اور پروگرام الحمدللہ مکمل ہوا. اور ساتھ دیکھیے جب سول ملٹری لیڈرشپ کٹھی بیٹھتی ہے تو یقینی طور پہ اس وقت پاکستان کا جو پرائم کنسرن اور چیلنج ہے وہ معاشی صورتحال کو مستحکم کرنا ہے. آئندہ انتخابات جو ہیں وہ بروقت انداز میں کرنے، اور انشاءاللہ انتخابات ہوں گے اور بھرپور انداز میں ہوں گے، اور اس میں ہماری مسلح افواج سیکیورٹی بھی فراہم کریں گی. لیکن سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ جب ہم فیبری تک جائیں تو ملک میں سیکیورٹی کے حالات ٹھیک ہوں، سٹیبلیٹی ہو. یہ بھی بہت بڑا چیلنج رہا ہے. گزشتہ کئی مہینوں سے آپ نے دیکھا کہ دہشت گردی کے پہ در پہ واقعات ہوئے بلوچستان میں، کے پی میں، اس کے بعد میاں والی ایئر بیس والا سلسلہ ہوا. تو یہ جو دہشت گردی کے جو لیٹسٹ یہ جو ویو آئی ہے، یہ جو لہر آئی ہے، یہ ہماری ہر پہلو کو افیکٹ کرتی ہے. یقینی طور پہ معاشی صورتحال ہم، اور ایسے وقت میں جب سول ملٹری لیڈرشپ مل کے ایس آئی ایف سی کے ذریعے غیر ملکی سرمایہ کاری کو لانے کی بات کرے تو اس قسم کے واقعات بہت تشویش دہ ہوتے ہیں. تو بہت اچھی بات ہے کہ آج ایس آئی ایف سی کا بھی اجلاس ہو، اس پہ تو آپ الگ سے بات کریں گے، لیکن جو ہے یہ راؤنڈ پورا کر لینا. جی یہ بالکل فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس میں یقینی طور پہ کشمیر، پھر فلسطین، پھر پاکستان کے اندرونی حالات، اور سب سے زیادہ فیضی صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ریاست مخالف پروپیگنڈا کرنے والے عناصر، عوام میں مایوسی پھیلانے والے عناصر، ان کے بارے میں کہا گیا کہ قوم کی سپورٹ سے یہ عناصر شکست پائیں گے. دیکھیے بہت ریزیلینٹ نیشن ہے، بہت جرأت مند نیشن ہے. احمد منصور صاحب میں آپ کو پتہ ہی ہے چترال اور دیگر علاقے اور سوات، اور میں وہ بلند و بالا پہاڑوں کے قریب تر گیا، گلا بھی اسی وجہ سے خراب ہے، لیکن جب میں دیکھتا ہوں کہ وہاں میرا جوان جو ہے سینہ سپر کھڑا ہے اور وہ مسلسل نگاہ سخت موسم میں، اور سخت ترین، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ میرے جیسا بندہ تو بھاگ کے آ گیا کہ بس ریکارڈنگ کی اور واپس آ گیا، لیکن جو مسلسل وہاں کھڑا ہے اور بڑے اخلاق سے وہ پوچھ بھی رہا ہے اور جانے بھی دے رہا ہے، آنے بھی دے رہا ہے اور نگاہ بھی رکھے ہوئے ہے، اس سارے عزم حوصلے کے بعد اگر ہم یہ بات کریں کہ فارمیشن کمانڈر کانفرنس کے اندر جو باتیں ہوئیں کہ ہاں اندرونی طور پہ بھی نگاہ رکھنا بہت ضروری ہے اور عوام بھی ساتھ مل کے انہیں شکست دیں گے، یہ کیسا پیغام ہے؟ اور ان کو بھی جو چنگاریاں اور جو ہے وہ آگ لگانے کی کوشش کرتے ہیں اور سازشوں کے ذریعے.
जी, जवाद फैज़ी साहब, मतीन हैदर साहब ने बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव इस पे जो बात की है फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में, ये बहुत अहम फोरम है। हर 3 माह बाद ये होता है, और आप कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जो हर महीने होती है, उसमें आप देखते हैं कि फौज के कोर कमांडर्स और प्रिंसिपल स्टाफ अफसरान होते हैं। फॉर्मेशन कमांडर्स में पूरे मुल्क में जो फौज की क़यादत है, मेजर जनरल्स हैं, जनरल ऑफिसर्स कमांडिंग हैं, जीओसीज़, वो सारे इसमें हैं। तमाम फॉर्मेशंस के कमांडर्स इसमें हैं। तो फौज का पूरा एक जो चेन ऑफ कमांड है, जो दिमाग समझ लीजिए जिन्होंने इम्प्लीमेंटेशन करनी है, वो सर जोड़ के बैठता है 2 दिन। और उसमें जो एलामिया है, वो जैसे देखा सारी बातें मतीन साहब ने इसमें बात की है, और आप भी इसी पे आपका फोकस है। जो आखिरी बात आप कर रहे हैं ना, ये मखसूस अनासर और शरपसंद, एक तो उम्मीद की बात हुई है, ये बहुत अहम है। जब पिछले 1 साल से 1.5 साल से हर फोरम से ये बात थी कि पाकिस्तान में वाकई हम परेशान थे, दिवालिया होते होते हम रह गए थे। आईएमएफ का जो आपको याद होगा, पिछली दफा जब हमें कुछ भी नहीं समझ आ रही थी कि कल क्या होगा, या पाकिस्तान के साथ क्या होगा, आज फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से भी इस बात पे इत्मीनान का इजहार आया है कि कुछ उम्मीद आ चुकी है, कुछ इस्तेहकाम आ चुका है। अब वो सूरत हाल नहीं है। अब थोड़ा मजबूत जो कदम जमाकर हम आगे मजीद इस्तेहकाम की तरफ जा सकते हैं, इस उम्मीद को यकीन की तरफ बदल सकते हैं। जब आपका जो अदारा जिसने लीडिंग पोजीशन ली हुई है पाकिस्तान के इन तमाम चैलेंजेस को हल करने के लिए, जो आप बॉर्डर्स पे गए हैं, दूर दराज इलाकों में गए हैं, वो तो इनका, हमारे जो फौज है उनका काम था और वो कर रहे थे। ये तो सर पे पड़ा हुआ है ना, क्योंकि यहाँ नीचे पाकिस्तान को चलाने के लिए तो सारे निजाम फेल हो चुके हैं। तो यहाँ पे भी जो किरदार फौज ने और लीडरशिप ने किया है, आप जितनी मर्जी बातें कर लें, आपको ये मानना तो पड़ेगा कि आज जो थोड़ी बहुत उम्मीद और आगे हम चल रहे हैं और पाकिस्तान को आगे लेके जाना है, वो यहाँ से ही उसको वो पनप रही है। अब इसमें इस उम्मीद को मायूसी में बदलने वाले जो अनासर हैं, उनकी हाँ। बात हुई है। अब वो आपको पता है कि एलामिया में और आईएसपीआर तो ये बात नहीं करेगा, आप जानते हैं, मैं जानता हूं, मायूसी कौन फैला रहा है, ये 9 मई जी। वाले हैं। ये वो अनासर हैं जो हमारे अंदर से मीडिया से बैठ के आज बाहर के मुल्कों में बैठे हुए हैं, वो इस कौम को उम्मीद की तरफ जाने ही नहीं देना चाहते। तो ये जो मायूसी फैलाने वाले अनासर हैं, इनका जो इसी तरह साबित कदमी से और बर्दाश्त से और एक हिकमत अमली से मुकाबला किया जाएगा, ये भी एक मैसेज है कि इन्हें भी छोड़ा नहीं जाएगा कि आप बस आजाद हैं और मायूसी फैलाते रहें। नहीं फैलाने देंगे मायूसी आपको। तो ये भी एक बड़ा क्लियर मैसेज है इस फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से कि पाकिस्तान में अब हर जो आपके मुंह में आए, आपके दिमाग में जो खराबात आए, आप बक दें, अब ये नहीं होगा। अब यहाँ पे आपको अपने आप को कंट्रोल करना पड़ेगा, और ये बहुत ही अहम बात है। अब इस पे हुकूमत साथ होती है हमेशा, जारी बात है, अमल दरामद हुकूमती इदारों ने करना है, अदलिया का इसमें रोल है। तो फिर फौरन फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद इजलास हो रहा है वजीर आजम की सदारत में, जो आपने जिक्र किया है। तो वो मईशत से जुड़े मामला, लेकिन उसमें अफगानिस्तान के जो पाकिस्तान में गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरी थे, उनकी वापसी का अमल है, इसके जखीरा अंदोजों के खिलाफ है, ये सारा जो वन डॉक्यूमेंट रजीम की उसमें बात है, और बाकी जो सारी चीजें ये सब जुड़ी हुई हैं। फॉर्मेशन यस, कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में जो फैसले हुए, अब यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन हुकूमत ने और फौज ने मिलकर करनी है। वो जो NIFC जो हमारा है, बिल्कुल सही। SIFC जो SIFC या फोरम। डॉक्टर फराह नाज साहिबा, जो बातें हुई इसमें मैं मज़ीद ये चाहूँगा कि ख़ास तौर पे उस वक्त जब फ़लस्तीन में जो महाज गर्म है, जो बर्बरियत है, जो सहूनियत है, उसके साथ साथ ख़ुद हमारे ऐसी अहम तरीन मीटिंग्स में कॉन्फ्रेंस के अंदर फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती, कश्मीर का ज़िक्र, और उसके बाद इमाम काबा का आना, और फिर उसमें दोबारा आदा करना इस चीज़ का, इसको इंटरनेशनली कैसे देखते हैं, क्या मैसेज जा रहा है हमारा? जी, बहुत शुक्रिया आपका मुझे अपने प्रोग्राम में दावत देने का। इट्स प्रेयर। हमें पहले एक चीज़ देखनी होगी कि क्या ये पहली दफ़ा कोर कमांडर्स मीटिंग या कॉन्फ्रेंस हुई है। तो मेरे ख्याल से ये तो रूटीन का उनका एक सिस्टम है जो चलता रहता है। व्हाट मैटर्स टू मी इज़ कि उन्होंने उस मीटिंग में क्या बातें डिस्कस की, व्हाट वर एग्जैक्टली। द एजेंडा पॉइंट्स। या तो मुझे तो ये रूटीन में चीज़ें होती हैं, लेकिन एजेंडा पॉइंट्स दैट मेक्स मी टू अंडरस्टैंड कि वो क्या समझते हैं, क्या सोचते हैं, किन बात चीज़ों को वो अहमियत देते हैं। तो इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो दुनिया डिवीज़न की तरफ जा रही है, जहाँ पे कुछ ममालिक, जिसमें हमारा जो पड़ोसी मुल्क है इंडिया, वो भी साइड ले रहा है इजराइल की, और किसी एक तरीके से या दूसरे तरीके से डिफेंड करता है। जैसे ब्रिक्स को वो उसमें अपनी अटेंडेंस को इस दफ़ा वो माजरत के साथ देख रहा है।
تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان حالات میں جہاں پاکستان معاشی لحاظ سے بہت کمزور ملک ہے اور کافی مسائل کا اس کو سامنا کرنا پڑا ہے، پولیٹیکل مسائل کا بھی سامنا ہے، انسٹیبلٹی کا بھی ہے، سیکیورٹی کا بھی ہے، اور اکنامکس جو اس کی مینجمنٹ کا سسٹم ہے اس کو لے کے بھی اس کے پرابلمس ہیں. لیکن ان تمام چیزوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اور فلسطینیوں کے پرابلم کو دیکھتے ہوئے اگر کور کمانڈرز کی میٹنگز میں یا ان کی کانفرنس میں یہ بات ڈسکس کی جاتی ہے کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے، یہ ایک بہت بڑی بات ہے. ایک کمزور ملک پاکستان کو جو معاشی لحاظ سے اسٹرگل کر رہا ہے، جب وہ کمٹ کر رہا ہے کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اپنے بھائیوں اپنے بہنوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے چاہے کچھ بھی ہو جائے، تو یہ بہت بڑا امر ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں اس کانفرنس کے توسط سے جو سامنے آ رہا ہے. تو انٹرنیشنل سسٹم میں اس کو کھل کے دیکھا جا رہا ہے کہ ہاں پاکستان جہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، جہاں پہ زیادتی ہو رہی ہے، وہ اس ظلم اور زیادتی کے خلاف کھڑا ہوگا، چاہے اس کے لیے اس کو خود کو نقصان بھی کیوں نہ اٹھانا پڑے. And then secondly, I think what made them to decide to stand with Palestinians, ہم لوگوں نے زمانوں سے اس کے ساتھ جب سے یہ لڑائی شروع ہوئی ہے پاکستان نے فلسطینیوں کا ساتھ دیا ہے اور کوئی بھی مظلوم کا ساتھ دینے میں میرے خیال سے کترائے گا نہیں. تو یہاں پہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف دنیا کے چند ممالک گروپ ہو رہے ہیں بلکہ یہودی خود بھی فلسطین کے ساتھ جو ہو رہا ہے، جو غازہ کے ساتھ ہو رہا ہے، اس کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں. امریکہ میں کھڑے ہو رہے ہیں، آسٹریلیا میں ہو رہے ہیں، UK میں ہو رہے ہیں اور یورپ میں بھی ہو رہے ہیں. تو یہ چیز جو ہے یہ کافی انڈرسٹوڈ ہو چکی ہے کہ کون غلطی پہ ہے اور کس کا ساتھ ہمیں اس وقت دینا چاہیے. تو آئی ڈونٹ سی اینی تھنگ، مجھے کہتے ہیں نا ایلینس کی لینگویج میں کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی ہے. جو وقت کی ضرورت ہے، جو وقت کی ڈیمانڈ ہے، پاکستان اور اس کی جو لیڈرشپ ہے، چاہے وہ عسکری لیڈرشپ ہو اور چاہے وہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، وہ دونوں ایک ہی پیج پہ ہے. صحیح، دونوں ایک ہی پیج پر ہیں. یہاں پہ ایک بریک لیں گے اور بریک واپس آنے کے بعد وقفے کے بعد یہ بات بھی کریں گے کہ وہ جو ہماری املاک کو جلا کے ہمارے شہداء کی بے حرمتی کر کے اداروں کے اندر تقسیم کی ناپاک سازش کرنے والے تھے، وہ تب تو بڑے انسانی حقوق کے چیمپئن تھے، لیکن کشمیر اور فلسطین کے حوالے سے ان کا اب کیا موقف سامنے آئے، یہ وقفے کے بعد بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. میں فریان علی گوہر، بات سے بات میں آپ کے ساتھ. وقفے کے بعد دوبارہ خوش آمدید. میں ہوں جواد فیضی. وقفے سے پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ ہمارے جوان تو سینہ سپر ہیں، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز تو مستعد ہیں، فعال ہیں، آنکھیں کھولے ہوئے ہیں، کان بھی کھولے ہوئے ہیں اور بازو بھی تیار رکھے ہوئے ہیں کہ اگر دشمن نے کوئی حرکت کی تو دبوچ ڈالیں گے، نوچ ڈالیں گے. لیکن عوام کو کیا کرنا ہے؟ کیا ہمیں بھی کسی پروپیگنڈے کا شکار ہو کے اپنے ہی ملک کے بارے میں کوئی منفی چیز سوچنی چاہیے؟ نہیں. کہا گیا حب الوطنی شطر الایمان، وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہے. ہمیں وہ تقاضے پورے کرنے ہوں گے اور کوئی بھی مذہبی ٹچ دے کے بھی ہمارے ایمان کو ادھر ادھر نہیں کر سکتا. اس پہ ہم سب نے بھی متفق رہنا ہے، متحد رہنا ہے. متین حیدر صاحب جی، میں پھر آپ سے یہ چاہوں گا کہ SIFC اجلاس، اس کے ساتھ وفاقی کابینہ، کویت کے ساتھ ہمارے تعلقات، سرمایہ کاری 10 ارب ڈالرز کی، اور اس کے ساتھ ساتھ امام کعبہ کا 6 روزہ دورے پر آنا اور فیصل مسجد میں خطبہ جمعہ اور امامت، اس میں یقیناً وہ ہمیشہ کی طرح آج بھی یہ دعا ہوئی ہے کہ اللہم اعز الاسلام والمسلمین. لیکن ہم مسلمانوں نے کیا کرنا ہے اور عوام نے کیا کرنا ہے؟ جی، بہت اہم نکتہ ہے. دیکھیے، اور جب امام کعبہ آتے ہیں تو وہ اتحاد، یکجہتی اور بین المذاہب ہم آہنگی کا وہ پیغام لے کے آتے ہیں. مسلمانوں نے کیا کرنا ہے؟ غزہ کی صورتحال آپ کے ساتھ ہے، اور غزہ کی صورتحال، کشمیر کی صورتحال، جہاں جہاں اسلامی دنیا میں شورش پپا ہے، انتشار ہے، کانفلکٹس ہے،
وہ اس بات کا تقاضا کرتی ہے جو OIC کا بھی سلوگن رہا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ ہم نے جو ہے وہ باہم اتحاد، آپس میں اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہنا ہے. اور یہی وہ جیسچر تھا کہ پاکستان نے اپنے مظلوم فلسطینی بھائیوں کے لیے، غزہ کے بھائیوں کے لیے جو ہے وہ اس میں اکتوبر میں ہی فوری طور پر جو انسانی ہمدردی کے بنیاد پر جو امداد تھی وہ مصر پہنچی، وہاں سے آگے پہنچی. اور پھر اس کے ساتھ OIC کا اجلاس، پہلے ایگزیکٹو کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ہوا اور اس کے بعد OIC سمٹ ہوئی. بھرپور طریقے سے پاکستان کے وزیر اعظم بھی گئے، ساری اسلامی دنیا بھی بیٹھی. آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہیومینیٹیرین پیسج جو ہے وہ کھل رہا ہے. اور آج پکچرز دیکھیے فلسطینیوں کے چہروں کے اوپر اطمینان دیکھا کہ جو عارضی سیز فائر ہے. اور یہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ عارضی سیز فائر طویل یعنی غیر مدتی سیز فائر ہو جائے، تاکہ غزہ کے اندر جو اس وقت تباہی بربادی ہے، جو اسپتال برباد ہوئے ہیں، تمام تر چیزیں یہ ہوں. لیکن جو آپ نے خاص طور پہ کہا کہ مسلمانوں کو کیا کرنا ہے، اتنی بڑی یلغار جس کا آپ نے پہلے بھی ذکر کیا، پاکستان، اسلامی دنیا اور خاص طور پہ ہماری مقدس ہستیاں، قرآن پاک، ان کی بے حرمتی آپ نے دیکھا کہ ڈینمارک میں، سویڈن میں، یورپی کنٹریز میں پے در پے ہوئی. اور پاکستان نے بہت مضبوط دو ٹوک الفاظ میں موقف اڈاپٹ کیا، کنڈیمنیشن کی، ان ملکوں کے سفیروں کی طلبی ہوئی، ڈیمارچ کیے گئے. تو ایک تو ایکسٹرنل اور انٹرنل چیزیں جواد فیضی صاحب آپس میں جڑی ہوئی ہیں. پھر ہمیں انٹرنلی اپنے آپ کو مستحکم کرنا ہے. اور جو نقطہ احمد منصور صاحب نے بھی اور آپ نے بھی اپنے سوال میں بھی اٹھایا، یہ ہمیں مایوسی اور یہ مایوسی پھیلانے والے عناصر، یہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو یوز کیا جا رہا تھا اور غلط خبریں پھیلائی جا رہی تھیں کہ جی پاکستان جو ہے وہ ادھر سے مبینہ طور پہ اسلحہ جو ہے وہ ادھر جا رہا ہے اور وہ اس کے اوپر ایک پوری کوارڈینیٹڈ کمپین چلائی گئی. انڈیا نے وہ سٹوریز پک کی. مجھے نہیں سمجھ آتی یہ جو ایلیمنٹس کر رہے ہیں اور یہ خاص سیاسی جماعت کے ایلیمنٹس کر رہے ہیں، کیا وہ اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہیں؟ چونکہ آج کل ایک لفظ، ایک جملہ بھی ایسا سوشل میڈیا پہ جب کسی پولیٹیکل پارٹی، ایک خاص پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر، ورکر کی طرف سے آئے گا تو جواد فیضی صاحب اینیمی تو اس کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہوگا، فوری طور پہ اسے اٹھا لیا. ہندوستان کے اخبارات میڈیا کے اندر جو ہے وہ ہیڈ لائنز لگ گئیں اور طیارہ جو تھا وہ ری لوکیٹ کرنے والے افغان سٹیزنز کو لے جانے کے لیے آیا اور اس کے اوپر کوئی اور رنگ بھر دیا گیا. یہ وہ تمام تر چیزیں جس کو ہم نے اتحاد اتفاق کے ساتھ اس سے نمٹنا ہے اور اس منفی پروپیگنڈے کو جو پاکستان کی ریاست کے خلاف ہے اس سے نمٹنا ہے. دوسرا نقطہ آپ کا کویت کا، آج ان مفاہمت کی یادداشتوں کی منظوری دی گئی جن پر وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے دورہ کویت کے دوران اس پہ دستخط ہوں گے. دیکھیں کویت کو ہم نے بہت عرصے تک اگنور کیا، بہت بڑی مارکیٹ ہے اور اسپیشلی پاکستانی ورکرز کے لیے، پاکستانی پروفیشنلز کے لیے، ہنرمند افراد کے لیے، IT ایکسپرٹس کے لیے، ڈاکٹرز کے لیے، انجینئرز کے لیے اور لیبرز کے لیے. اور اس سے ہم نے دیکھا کہ ایشیا کے کئی دیگر ممالک جو ہیں انہوں نے اس سے بہت فائدہ اٹھایا ہوا ہے اور اپنے بڑی تعداد میں ورکرز جو ہیں وہ کویت بھجوائے ہوئے ہیں. جواد فیضی صاحب اس کی جو اہمیت ہے کویت کی اس لیے کہ سب سے ہائیسٹ انکم کنٹری ہے، کویتی دینار سب سے بھاری بھرکم ہے، سب سے بھاری، یہی میں آپ سے سن رہا ہوں بالکل سب سے. اور دوسری چیز ہے کہ دیگر عرب ریاستوں کی بنسبت وہاں پہ جو پاکستانیوں کے لیے حالات ہیں وہ بہت اچھے ہیں، سازگار ہیں کام کرنے کے، کاروبار کرنے کے بھی. اور پھر یہ جو ڈائسپورا ہے جواد فیضی صاحب جو گلف کے اندر ہے، اسپیشلی کویت کے اندر، چونکہ پرائم منسٹر جا رہے ہیں نیکسٹ ویک جائیں گے، تو یہ دونوں ملکوں کی سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ میں ترقی میں کردار ادا کرتا ہے. وہاں اس ملک کی ترقی میں بھی اور وہاں سے اپنی محنت، خون پسینے کی کمائی زر مبادلہ کے طور پہ پاکستان بھی بھجواتے ہیں. آج جو ہماری کٹی میں کچھ جو ڈالر ہیں وہ انہی محنتی پاکستانیوں کی محنت کا ثمر ہیں. اسپیشلی سب سے بڑی جو فیض صاحب، جواد فیضی صاحب، جو اماؤنٹ آتی ہے وہ خلیجی ممالک سے ان پاکستانیوں کی محنت کی آتی ہے، پھر اس کے بعد یورپ ہے، امریکہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کویت کے ساتھ طویل المدتی یہ جو 6 اہم 3 مفاہمت کی یادداشتیں یقینی طور پہ ایک تو یہ ہوگا کہ پاکستانی ورک فورس بھی جا سکے گی. دوسرا جو سب سے اہم چیز ہے وہاں سے انویسٹمنٹ، جس کا آپ نے اپنے سوال میں بھی ذکر کیا تھا. تو کویتی انویسٹمنٹ جس کا ابھی تخمینہ لگایا جا رہا ہے محتاط اندازے کے مطابق $10 ارب، بہت بڑی یہ انویسٹمنٹ ہوگی. اس سے بڑھنے کے زیادہ امکانات ہیں. ایک اکنامک سائیکل چلے گا، ایکٹیویٹی ہوگی، روزگار کے مواقع ملیں گے.
کویت کو بھی خود فائدہ ہوگا کہ چونکہ انویسٹمنٹ کریں گے اس سے جو ریٹرنز ہوں گے وہ بھی، اور دوسری بات ہے پاکستان میں جو آلریڈی انویسٹمنٹ ہے، ایک بڑے ملک سے جو انویسٹمنٹ آتی ہے نا جواد فیضی صاحب، وہ ایک پازیٹیو میسج بھجواتی ہے باقی. تو یہ تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں SIFC کے پرچم تلے. ڈاکٹر فرحان ناز صاحب آپ کی طرف میں آؤں گا جی، کہ یہ جس طرح بات کی ہے متین حیدر صاحب نے بھی کہ ڈائسپورا اور پھر وہاں رہنے والے لوگ، اور ان کے اندر بھی تو ایک تقویت آتی ہے نا، کب تک ہم صرف مانگتے ہی رہیں گے کہ ہمارا بس مسئلہ حل کرا دو، وقت ہمارا گزروا دو. ہم اگر اسی طرح ہی چلنا شروع کر دیں، اور یہاں پہ بھی کلیئرٹی رہنی چاہیے، کرسٹل کلیئر چیزیں رہنی چاہیے، کسی کو موقع نہ ملے کہ ہم نے یہ انویسٹمنٹ کی تھی اور پھر کدھر گئی. اگر ہم بھی اپنے تئیں ہر مزدور اگر اپنے بالکل پورے گھنٹے دینا شروع کر دے نیک نیتی کے ساتھ، تو یہ بھی تو ہم نے کرنا ہے نا، اور باہر میسیج تو جائے گا. لیکن یہ جو زہریلا پروپیگنڈا کرنے والے ہیں، جس طرح بھی متین حیدر صاحب یہ کہہ رہے تھے اسپین سے ایک چیز چلتی ہے، سال کے بعد وہ انڈیا میں آتی ہے اور کیا نہ کیا سے کیا بن جاتی ہے، اور پھر ہمارے بارے میں یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کرنا، یا پاکستان کے اندر ہی پاکستانیوں کے ذہن میں یہ ڈالنے کی کوشش کرنا کہ پاکستان تو خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک کہ اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے. اس کو بھی کیسے رد کریں گے، اس کو کیسے ٹیکل کریں گے، اس کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ دیکھیں ایک چیز تو ہمیں یہ دیکھنی ہوگی کہ یہ اس دور میں کوئی بھی خبر چھپی نہیں ہے، جو کر رہا ہے وہ سامنے سے نظر آ رہا ہے. اور ابھی جو کرنٹ ہماری جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے along with the armed forces، آرمی کی اگر بات کی جائے تو انہوں نے بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے SIFC کے فارم میں، جس کے تحت ایک ون ونڈو آپریشن دی جائے گی ٹو آل فورن انویسٹرز. تو جب فورن انویسٹرز یہاں پہ آئیں گے، یہاں پہ کام کریں گے، یہاں پہ اپنے سسٹم کو چلائیں گے، یہاں آف کورس اس سے مانیٹری بینیفٹس ہوں گے، اس سے جو ہماری ڈائسپورا ہے وہ اسٹرینتھن فیل کریں گی. ان کو بھی اپنی موجودگی کا احساس ہوگا کہ ہم ایک ملک سے جہاں پہ آپ بھی بزنس کر رہے ہیں اور ہم وہیں سے تعلق رکھتے ہیں. تو آف کورس ان کو ایک وہ جو کہتے ہیں نا ایک ڈائریکٹ ہوتا ہے اور ایک انڈائریکٹ بینیفٹ ہوتا ہے. تو اس انیشیٹو کے تحت جو ایک ون ونڈو آپریشن ہے اس کے تحت ڈبل فائدہ ہوگا. ایک تو فورن انویسٹمنٹ ہمارے ملک میں آئے گی، دوسرا جو ہماری ڈائسپورا ان ممالک پرٹیکولرلی ان مڈل ایسٹ رہ رہی ہے ان کو بھی ایک بیک بون سپورٹ ملے گی کہ ہم پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں. دس از ہاؤ اٹ از. Now secondly talking about کہ جو باقی لوگ نیریٹیوز پھیلا رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ہے، وہ تو کھلے ڈلے بات سامنے آ گئی ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہونے کا دعویٰ کیا ہے، کھڑے ہوئے ہیں اور کھڑے رہیں گے چاہے کچھ بھی ہو جائے. مظلوم کی حمایت کرنا پاکستان نے ہمیشہ کی ہے اور اب بھی کرے گا، تب بھی کرے گا. تو وہ تو کوئی بات ہے نہیں. 21st سینچری میں سوشل میڈیا کے دور میں چیزیں چھپ نہیں سکتی ہے. Now if we talk about نہیں ڈاکٹر صاحبہ، لیکن چیزیں تو نہیں چھپ سکتی، اس میں کوئی شک نہیں. اب تو ہر چیز عیاں ہے، سامنے ہے. لیکن یہ جو چیز کو تروڑ مروڑ کے پیش کرنا، اس میں ایک لفظ کا بھی اس قسم کا اس میں اظہار کر دینا کہ اس سے ذہن جو ہے وہ منفی سائڈ پہ چلا جائے، تاثر غلط چلا جائے، اس کو بھی تو دیکھنا ہوگا نا. جی بالکل. ابھی دیکھیں ہر کسی کا اپنا اس میں آبجیکٹو ہوتا ہے کہ وہ کس مقصد کے تحت یہ الفاظ کا توڑ موڑ کر رہا ہے یا اس کا چناؤ اس لحاظ سے کر رہا ہے کہ اگلے کو دوسرا میسج جائے. تو پروپیگنڈا، فیک نیوز اور فیک انفارمیشن اس نے تو دنیا کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. تو پاکستان یا اس کی حکومت یا اس کے آرم فورسز اس سے بچ تو نہیں سکتے ہیں، وہ بھی اس کا شکار ہوتے رہیں گے. لیکن انہوں نے جس طریقے سے ہمارے اداروں نے اپنا نیریٹو رکھا ہوا ہے اور اس نیریٹو کو لے کے چل رہے ہیں، تو ہمیں کتے کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے کہ کون کیا کہہ رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے. ہم جو کر رہے ہیں، جس تحت کر رہے ہیں، جس طریقے سے کر رہے ہیں، we should stick to our work and our commitment. جو ہماری کمٹمنٹ ہے ہم اس کا ساتھ دیں گے. باقیوں کے ساتھ جو غلط پیغام دے رہے ہیں، وہ جو کہتے ہیں نا ایک ہلچل مچانے کی کوشش کر رہے ہیں، جہاں پہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے یا آرمی ہے یا ہمارے چیف ہے ان کو ملائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو وہ تو ناکام ہو بھی چکی ہے اور ہوئے گی بھی، کیونکہ جو سچ ہے وہ سب کے سامنے ہے. سچ چھپ تو نہیں سکتا ہے. احمد منصور صاحب، آج امام کعبہ صاحب نے اپنے خطبے میں یہ کہا کہ اسلام کی غلط تشریحات کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ایسے ہی ہے جیسے نبی آخر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. کسی نے نیکی کے طور پہ بھی اسلام میں کچھ چیز ڈالنے کی کوشش کی، اضافے کی، تو وہ بھی رد ہے، کیونکہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج دین مکمل ہو گیا. اب یہ جو بات ڈاکٹر صاحبہ بھی جس طرح کر رہی ہے کہ یہ پروپیگنڈا تو ہوتا رہے گا،
اور ہمارے ادارے تو उसका मुकाबला करते ही रहेंगे। मैं फिर उधर ही आऊँगा कि हमें तमाम तर वो तालीमात जो इंसानी हैं, फिर इस्लामी है या कोई भी मज़हब, मैं नहीं समझता कि वो इंसानियत के बगैर चल सकता है। हमें अपने इंसानों को, अपने लोगों को, अवाम को बार बार ये किस तरह समझाना पड़ेगा, वो मिंबर महराब हो, वो आपके लेक्चर्स हों, वो यूनिवर्सिटीज़ हों, वो कॉलेजेस हों, वो स्कूल्स के अंदर भी हमें ये पढ़ाना तो पड़ेगा ना पैगाम पाकिस्तान। किस तरह इसको आगे बढ़ाएंगे, इसके बारे में रोशनी डालिएगा। देखिए फैजी साहब, बड़ी खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान में एक दफा फिर इमाम काबा आए हैं। ये जो शख्सियात हैं वो जिन पर पूरी दुनिया, और खासतौर पे जब आप मजहब की बात करते हैं तो इस्लामी दुनिया वो जब इधर देखती हैं तो यहाँ से वो बहुत सारा वो कहते हैं कि सबक भी लेती हैं, और वहाँ कोई तनकीद भी नहीं होती, सब उनको मानते हैं, सब उस तरफ देखते हैं जब भी मसले में कोई उलझते हैं। ऐसी शख्सियात का आना, उनका पैगाम, वो उसको बार बार उसकी तरवीज, ये सबसे अहम है। अब मसला ये है कि हमारी जो नस्ल है, नौजवान, या जो ये आजकल सोशल मीडिया का दौर है सारा, उसमें इस पैगाम को जो इमाम काबा ने बातें की हैं उसको फैलाने का कोई सिस्टम भी साथ होना चाहिए। हमने जैसे बात की, ये बहुत अच्छी बात है आपने ये टॉपिक ये चूज किया। हालांकि ये कोई आजकल देखा जाता है सोशल मीडिया पे कुछ थोड़ा मसाला चीजें हों, ये जो बातें हैं जो इसमें कोई सबक हो और जिससे कोई बेहतरी की तरफ जाने की कोई बात करनी हो, उस पर लोगों का ध्यान नहीं होता। ये चीज जरूरी है। इस पे ना सिर्फ मीडिया है, इसमें रियासत है, इसमें अदारे हैं, सबको इस तरफ लेके चलना है। हाफ ट्रुथ का ये जमाना है सोशल मीडिया का। आधी बात ठीक कर दी जाती है और जो बाकी आधी बात है अपनी मतलब की, उससे उस ठीक बात को साबित करके कि ये आधी जो गलत कर रहा है ये भी ठीक है। तो जैसे ये एग्जांपल दे रहे थे कि जो इजराइल और का गजा में जो हुआ और पाकिस्तान से जो जहाज गए, उसमें तो असल में तो वो जहाज तो गए हैं, वो रिकॉर्ड में है, सारी दुनिया ने देखा, वो बरतानिया के थे। इतनी बात ठीक थी, बाकी मिला दिया कि हमने पाकिस्तान ने सप्लाई दी है। अब सबने जो इसको फैलाने वाले वो चूंकि हमारे अपने ही हैं, लोगों ने यकीन भी किया। बल्कि अहमद भाई, मुझे वो याद भी आ गया जब सैलाब के दिन थे और बरतानिया ही की एक फाउंडेशन की जानब से हिंदुस्तान में जो चीज़ें भेजी गईं और उस पर लिखा भी हुआ था ये कि इंडिया के लिए है, वो भी डाल दिया गया, लो जी जो आई है इमदाद वो हमने बेचना शुरू कर दिया। तो ये तो बहुत दफ़ा हुआ है। अंदर खाते जो अंदर हैं और बिल्कुल अंदर भी हैं और जो मुल्क के अंदर हैं, उनकी तरफ से जो चीज़ें की जा रही हैं उसको भी तो समझाना होगा ना बहुत ज़्यादा। उसी को समझाने की जरूरत है क्योंकि असल मार हमें पड़ी ही अंदर से है और इसी को ही ठीक करना है। बाहर आपके जो ये तमाम ममालिक हैं, खासतौर पे खलीजी जो ममालिक हैं, इस्लामी ममालिक हैं, इनको इकट्ठा करने के लिए पाकिस्तान का एक रोल था, उसको भी हमारे अंदर से तबाह किया गया और हमें अलग थलग किया गया और ये फैला दिया गया कि हम इस दुनिया से कट गए हैं। लेकिन आज इमाम काबा आए हैं और GHQ में जब गए हैं तो ये खामोश पैगाम भी गया। ये पैगाम क्या है? ये पैगाम ये है कि आज भी जो मुसलमान ममालिक हैं उसमें पाकिस्तान की अफवाज का वो कितना अहम किरदार है, कैसे देखा जाता है उसको। तो ये चीजें हमें तो जोड़ना है दोबारा, तमाम इस्लामी ममालिक को भी, हमें मगरब से भी नहीं अपने आप को दूर रखना। हमें पूरी दुनिया एंगेज होना है, हमें एक तन्हा नहीं होना। हमें तन्हा करने का जो ये प्रचार हमारे अंदर से किया गया, हमें ये फैलाया गया, ये मायूसी फैलाई गई कि पाकिस्तान एक अलहदा एक ऐसी रियासत बन चुका है जो दुनिया उसकी तरफ देखने को तैयार नहीं है। हमें वापस सबका एतमाद लेना है। वो एतमाद इसी तरह आएगा कि हम अपने अंदर सफाई करेंगे और दुनिया को बताएंगे कि हमारे अंदर अच्छा ज्यादा है, ये जो थोड़ा बहुत बुरा है इसको हम देख लेंगे। तो बहरहाल ये जो एक विजिट है इमाम काबा का, ये बहुत अच्छा एक साइन है। और उसके बाद जो गजा की सूरत हाल है उसमें भी हमें ये बात जरूर करनी चाहिए कि जो ये जंगबंदी हुई है 4 दिन की, ये बात सिर्फ यहाँ तक नहीं रहनी चाहिए। ये जो तमाम इस्लामी ममालिक हैं ये वहां तबाही गजा में आ चुकी है। जंगबंदी अब होती है, हुई है, बहुत अच्छा है। इससे आगे अब उन्हें मुसलसल मदद की जरूरत है। अब इस मामले को जो दोबारा उजागर हो गया है, इजराइल जो दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात और खासतौर पर इस्लामी दुनिया के साथ ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए उसने एक बड़ा ग्राउंड बनाया था, उसको बड़ी जिद पहुंची है। तो अब इस्लामी ममालिक को जाना चाहिए फलस्तीन के मसले के हल के लिए। जो इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा की बात भी और पाकिस्तान में आज
हमारी प्रेस रिलीज में भी है, जो मुलाकात हुई है, और आर्मी चीफ की जो फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की प्रेस रिलीज है उसमें भी हुई है 2 रियासती हल की जो बात है। Yes. तो अब दुनिया को तेजी से उस तरफ पेशकदमी करनी चाहिए, इस गजा में जो तबाही हुई है उसको जवाब बना के। तो ये सारी चीजें हैं, पाकिस्तान को खुद अपने अंदर अपने आप को भी मजबूत करना है, इस्लामी ममालिक है उसमें भी अपनी लीडरशिप वाला जो रोल है वो वापस लेना है, जो बदकिस्मती से हमारे अपनी कमजोरियों की वजह से हम थोड़ा उसमें पीछे हैं। मतीन हैदर साहब, मैं आपसे भी मैं बड़ा खुल के बात करना चाहता हूँ, क्योंकि हमारे ईमानी मसाइल भी हैं और ये हमारे इंसानी मसाइल भी हैं कि हमने इस पर बात करनी है। मैं एक वीडियो देख रहा था, क्लिप, एक खातून है और वो अमेरिका के एक शहर में खड़ी होके और जितने इसराइली हैं उनके साथ वो इज़हार यकजहती कर रही है और कह रही है कि बस मुक जाना चाहिए फ़लस्तीन और एक ही बस मुल्क होना चाहिए। मेरी ये अपनी तजवीज़ है हुकाम बाला से भी कि ऐसे लोग जो पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल करते हैं, उनका जब पता चल गया कि ये कौन है, उनके यहाँ के कार्ड्स, पासपोर्ट मनसूख हो जाने चाहिए। आप क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, ये बहुत दुख की बात है, और चाहे जिस मुल्क की भी उनके पास शहरियत है, कोई ऑस्ट्रेलियन है, लेकिन ये चूँकि ये अमेरिका से, अमरीकी दारुल हुकूमत से ये आवाज़ आई थी और यूएस की सिटीज़न है ऑफ पाकिस्तानी ओरिजिन, पाकिस्तानी निजाद अमरीकी। तो आपने बिल्कुल सही तजवीज़ दी, और इस तजवीज़ पे गौर होना चाहिए कि हर ऐसा बैरून मुल्क जो है पाकिस्तानी, उस मुल्क का जो सिटीज़न है, रियासत मुखालिफ यानी पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा कर रहा है। और अहमद मंसूर साहब ने भी उस तरफ इशारा किया था, कई ऐसे हमारे जो हैं वो मायरीन इब्लागियात जो फ़रार होकर आजकल वाशिंगटन में बैठे हैं, हमारी मुसल्लह अफवाज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, पाकिस्तान की इकनॉमिक और सिक्योरिटी पॉलिसीज़ के ऊपर दुश्मनाम तराजी कर रहे हैं। ना सिर्फ ये खातून जिसने पाकिस्तान की रवायती मजबूत जो फ़लस्तीन के बारे में जो मौक़िफ़ और खारजा पॉलिसी थी उससे इनराफ़ किया, बल्कि उससे बहुत सारे लोगों को मायूसी, ना सिर्फ ऐसे एलिमेंट्स बल्कि वो तमाम एलिमेंट्स जो दुनिया के पावरफुल कैपिटल्स में बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ही पाकिस्तान दुश्मन अनासर के हाथों में खेल कर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लॉबिंग कर रहे हैं, पाकिस्तानी मफादात को नुकसान पहुँचा रहे हैं। उन तमाम ऐसे अनासर के ख़िलाफ़ यकीनी तौर पर कार्रवाई होनी चाहिए। उन ममालिक के जो गवर्नमेंट्स हैं उनको लिखा जाना चाहिए कि ये आपकी सॉइल यूज़ की जा रही है एक और स्टेट के ख़िलाफ़। और फिर अभी ये जो मैं जाते जाते इसका भी बहुत जिक्र करूँगा, ये जो फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी आई है जिसने इंडिया को एक्सपोज किया है, ये पाकिस्तान के पास जवाद फैज़ी साहब एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि इंडिया को एज ए टेररिस्ट स्टेट आलमी सतह पे ले जाने का केस इंतहाई फिट करती है ये स्टोरी। ये वाशिंगटन पोस्ट ने भी कैरी की, फाइनेंशियल टाइम्स ने भी की, ब्लूमबर्ग ने भी की। अब तो बैनुल-अक़वामी बरादरी की आंखें खुल जानी चाहिए, भारत का झूठा बयानिया पिट जाना चाहिए। पाकिस्तान जो अरसे से कह रहा था, आलमी बरादरी को कह रहा था कि भाई भारत जो है ये प्रॉक्सीज, ये खुफिया जंगें, ये दहशत गर्दी, तो हमारी कहानी और हमारे बयानिए पे तवज्जो नहीं दी जाती थी। आज उन्हीं का मीडिया इंडिया की बैनुल बर्रे आज़मी दहशत गर्दी का जिक्र कर रहा है। ये वो मौक़े हैं जो इस वक्त पाकिस्तान को इसके ऊपर खेलना चाहिए खारजा पॉलिसी के अतबार से। और इस वक्त जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की टीम है हिंदुस्तान के दौरे के ऊपर है, बहुत खुशाइंद है कि जिसका हम मुद्दतों से इंतज़ार कर रहे थे, आखिर हिंदुस्तान एक रेडार में आया। ये पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की कामयाबी है। डॉक्टर साहबा, जिस तरह मतीन हैदर साहब फरमा रहे हैं कामयाबी है, लेकिन मैं आपसे ये ज़रूर पूछना चाहूँगा, वैसे सोशल मीडिया हम कहते हैं, मैं तो खैर सोशल मीडिया की तौहीन समझता हूँ जो नेगेटिविटी या हक़ाइक़ के बरअक्स चीज़ें देते हैं, और मैं तो उसको सोशल मीडियम ज़रूर कह सकता हूँ, वो जैसा भी है। आपने भी बात की और हमने भी बात की कि स्कूल्स के अंदर, कॉलेजेस के अंदर भी बात होनी चाहिए। लेकिन जब मैं ये देखता हूँ कि ख़ुद मीडिया पर्सनस और मीडिया वर्कर्स या अहले सहाफ़त जो अपने आप को कहते हैं कि हम सहाफ़ी हैं, वो भी मुल्क के ख़िलाफ़ जाएंगे, फिर वो बच्चा जो माँ से ही सबसे ज़्यादा या वालिद से ही सबसे ज़्यादा असर लेता है, अगर उसमें भी देखा जाएगा कि बस मैं तो फंस गई हूँ किसी ड्रामा सीरियल में और बच्चों को क्या करूँ, हमें इन चीज़ों को साइड पे रख के ये री एनेक्टमेंट के नाम पे जराइम की तरगीब देने की बजाय हमें क्या क्या करना चाहिए और किस तरह करना चाहिए, थोड़ा सा मीडिया के बारे में भी ज़रा हाथ खोल के बात कीजिए प्लीज़।
जी, एक प्रॉब्लम तब होती है माशरे में जब आपके पास कोई नैरेटिव ना हो, कि हमें पता ना हो, अवाम को पता ना हो, एकेडेमिया को पता ना हो, और सरकारी इदारों को और गैर सरकारी इदारों को पता ना हो कि स्टेट का नैरेटिव क्या है। तो ये दौर आजकल जो चल रहा है वो नैरेटिव्स वॉरफेयर का दौर है। हाइब्रिड वॉर में नैरेटिव्स के साथ खेला जाता है। तो जब तक हमारे मुल्क का अपना सेंट्रल नैरेटिव नहीं होगा कि हम क्या चाहते हैं, चाहे वो हमारे किसी मुल्क के साथ ताल्लुकात हो, चाहे या वो हमारे अंदर के अपने इश्यूज से लेकर हो, कि हमारा मकसद क्या है, हम क्या अचीव करना चाहते हैं, उसी नैरेटिव को फिर मेन स्ट्रीम जो एजुकेशन है थ्रू द करिकुलम उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ता है। ये आजकल तमाम ममालिक जो इस्टेब्लिश्ड है वो सब नैरेटिव्स पे बेस बनाकर नैरेटिव्स के तहत अपने जो ऑब्जेक्टिव्स है उसको अचीव करना चाहते हैं। तो उन नैरेटिव्स को देखते हुए फिर जब भी कोई फेक न्यूज़, प्रोपेगेंडा या मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन को फैलाने की कोशिश करता है ऑन सोशल मीडिया थ्रू डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स, उनको ये अंदाजा होता है कि ये उस नैरेटिव के साथ मैच कर रहा है कि नहीं कर पा रहा है। दिस इज वेयर यू कैन डिस्क्रिमिनेट बिटवीन के ये सही खबर है या ये गलत खबर है, ये कहाँ पे है। अहमद मंसूर साहब, जिस तरह बात हुई कि मैंने जिस तरह पहले अर्ज़ किया ना कि बहुत सारी वेबसाइट्स में जब आई वाज इन कनाडा और अमेरिका यू कैन से, तो वहाँ पे भी ये चीज़ें सामने हैं कि बहुत सारी इस्लामिक वेबसाइट्स भी उन मुल्कों से चल रही हैं जिसमें वो तर्जमे के अंदर भी थोड़ा बहुत फ़र्क डाल देते हैं। आंखें खोलनी तो पड़ेंगी, लेकिन अहमद मंसूर साहब इसको मज़ीद हम, आप और सारे जो यहाँ पे हैं और यहीं पे मरना है हमने, और इस मुल्क के लिए भी मरना मैं चाहूँगा, शहीद होना चाहूँगा, मुझे ये बताइए कि हमें मज़ीद खुल खुला के क्या करना चाहिए? मेरा ख्याल है कि ग्रास रूट लेवल पे ये चीज अब लेके जानी पड़ेगी। जो फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा, इसको आपको अपने नसाब में शुरू से शामिल करना पड़ेगा। हमें अपनी जो नई नस्ल है उसको तैयार करना पड़ेगा कि अब आपका सामना इन चीजों से होगा। आपके पास ये जो गैजेट्स हैं, जो डिवाइसेस हैं, जो आपकी रसाई है, बाजार तो हर चीज तक रसाई है, लेकिन सबसे ज्यादा रसाई आपकी झूठ तक है। उस झूठ को परखना कैसे है? आपने ये जो वेबसाइट्स हैं, ये जो एप्स हैं, सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, कैसे जांचना है कि कौन सही है, कौन गलत है, इसकी उनको बाकायदा तालीम देनी है। तो इस हवाले से मैकेनिज्म मैं समझता हूँ कि बनाना तो हुकूमतों को ही है, तो उसमें हमारा जो निज़ाम तालीम है उसको, उसमें इसको शामिल करना पड़ेगा। और बाकी इसमें जो आपका जो नेशनल मीडिया है और उसका उसका एक रोल मुतय्यन करना पड़ेगा। इसके साथ साथ आप बगैर डंडे के ये चीजें खत्म नहीं कर सकते फैजी साहब। डंडे से मुराद ये है कानून। कानून के अंदर आप दायरे पे लेके आना पड़ेगा। इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया का मसला ये है कि ये जो सोशल मीडिया एप्स हैं, ये मादरे पिदर आजाद हैं। ये इनको किसी न किसी रियासतों को अपने उसमें लाना पड़ेगा कवानीन की जद में। आप देखें यूट्यूब है, आप उसका कोई अकाउंट, दुनिया का कोई मुल्क यूट्यूब को बंद नहीं कर सकता, क्योंकि उससे उस मुल्क के दूसरे मामलात जो है वो मुतासर हो जाते हैं। इतनी वो पावरफुल। अमेरिका जैसे ममालिक, यूरोप जैसे ममालिक इन ऐप पे पाबंदी नहीं लगा पाए। ये जो इतना सारा, तो ये जो ये क्या हो रहा है, इसके पीछे फिर कौन है? इसका मतलब है कोई ऐसी सोच, ऐसा माफिया यकीनन दुनिया है, की जो यकीनन है, यकीनन है। अहमद मंसूर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। और मतीन हैदर साहब, आपका भी मशकूर ममनून हूँ। बड़ी सीधी सी बात है, हर घरों में जो टीवी सेट हैं या ये मोबाइल फ़ोन्स हैं, इसके अंदर भी पीजी पेरेंटल है जी, आप लगा सकते हैं। पता ही कोई नहीं, माँ को पता नहीं होगा तो बच्चे को बचाएगी कैसे, बाप को पता नहीं होगा तो बच्चे को बचाएगा कैसे, एक बात। और फिर एक और बात, वो आखिरी बात कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये कहा कि इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़न कअन्नहुम बुनियानुन मरसूस। बेशक अल्लाह ताला मोहब्बत करता है उनको जो उसकी राह में कत्ल होते हैं या कत्ल करते भी हैं, और जो सीसा पलाई हुई दीवार की तरह होते हैं। हमारे जवान सीसा पलाई दीवार हैं, मुझे और आपको भी सीसा पलाई दीवार बनना है। दरमियान में अगर थोड़ी सी भी हम रखेंगे ना जगह, दुश्मन पूरा मौका उठाने की कोशिश करेगा। एक होना पड़ेगा। अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रखे और हमें आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। जवाद फैज़ी, चौथा सुतून टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।